हमने इस महफिल पाक को सजाई मौला, इस महफिल पाक को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। दरूद पाक की कसरत की गई मौला, दरूद पाक को पढ़ना कबूल फरमा। मौला करीम परवरदिगार आलम मालिक मौला, इसका सवाब जो नए हमारी जानिब से हमारे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदीम नजर करके अल्लाह कबूल फरमा। तमाम नबी अंबियाए मुरसलीन सिद्दीकीन शुहदा सालीन साबिन तबाईन कुल फराशिदीन बिल मुश्तहिदीन अशरफ मुबशरा शहीदान ने करबला शहीदान ने बद्र उहद हमें की बारगाह पेश करके अल्लाह कबूल फरमा। तमाम मोमिनी वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात बिल हया व अनवात को सवाब बख्शते अल्लाह कबूल फरमा। बिल खुसूस या रब्बिल आलमीन सीरिया के मुसलमानों को सवाब बख्शते अल्लाह कबूल फरमा। उनकी बख्शिश व मगफिरत फरमा, उनकी बख्शिश व मगफिरत फरमा। ऐ परवरदिगार आलम, ऐ मालिक व मौला, हम गुनाहगार सियाहकार तेरे रहमत के उम्मीदवार है मौला करीम। मौला ताला उन मजलूम मुसलमानों की जान और माल की हिफाजत फरमा। मौला ताला उनके मौला खैर का मामला फरमा। या रब्बुल आलमीन दुश्मनों के मौला मुकाले फरमा दे। या रब्बुल आलमीन तेरे हबीब पाक के सदके वसीले मौला सीरिया के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह की गैब से मदद फरमा, ये मौला की गैब से मदद फरमा। या रब्बुल आलमीन उनकी गैब से मदद फरमा। या रब्बुल आलमीन मालिक मौला यहाँ जमा हुए हमारे लिए नहीं मौला, एक मुसलमान मोमिनों के लिए जमा हुए मौला। हमारा कोई मकसद नहीं है मौला ताला, ए मौला हम गुनाहगारों की दुआ को सुन ले मौला। ए मौला उन पे करम फरमा दे, ए मौला छोटे छोटे बच्चों पे करम फरमा, ए मौला हमारे माँ बहनों पे करम फरमा। सीरिया के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, फलस्तीन के मुसलमानों की हिफाजत फरमा, आलम इस्लाम पे करम फरमा दे मौला। या गफूर रहीम पे करम फरमा, तेरी शान करीमी का वास्ता मौला करम फरमा, तेरी शान रहीमी का वास्ता उन पे रहम फरमा। ऐ परवरदिगार या ज़ुल जलाल वल इकराम उन पे करम फरमा दे मौला। ए मौला हम पे करम फरमा दे, ए मौला तेरा एक बंदा ऐसा तो होगा जिसकी तू आमीन सुनेगा मौला। ए मौला हमारे उठने से पहले उनकी मदद फरमा दे, ए मौला हमारे उठने से पहले उनकी मदद फरमा दे, उनकी गैब से मदद फरमा मौला। ए मौला मुसलमानों की खोई हुई इज्जत अता फरमा दे, ए मौला मुसलमानों में इत्तेहाद अता फरमा दे, ए मौला आलम इस्लाम पे कायम फरमा दे, ए मौला इस्लामी ममालिक को मौला इनकी मदद करने के लिए आगे अता फरमा दे, ए मौला जो सेकुलर माइंड के लोग हैं मौला इनकी मदद के लिए आगे ऐसा काम फरमा दे। ए मौला मालिक इन बंदों की मदद फरमा दे, इन सालों से मौला इनके शरीर की शरार से मौला इनकी हिफाजत फरमा दे। या रब्बुल आलमीन यहूदी नसरानियों के फितनों से मुसलमानों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह यहूदी नसरानियों के फितनों से मुसलमानों की हिफाजत फरमा, उनकी गैब से मदद फरमा। या अल्लाह उनकी गैब से मदद फरमा। या अल्लाह मुसलमानों के बाजू में कुव्वत अता फरमा, हमारे मुल्क में अमन ईमान अता फरमा, ए अल्लाह हमारे शहर में अमन ईमान अता फरमा। या रब्बुल आलमीन या अल्लाह हम पे ज़ालिम हुकूमत का मुआफ़ फरमा, ए अल्लाह तू रहम करने वाला है मौला हम पे रहम फरमा दे, ए मौला तू करम करने वाला है मौला तू करम फरमा दे मौला। ए अल्लाह या अल्लाह पाक के दोस्त जितने भी हाजिर है मौला इनकी नेक जायज मकासिद में कामयाबी अता फरमा, ए मौला यहाँ तेरे मोमिन बंदे अल्लाह तेरे बंदों के लिए हाजिर है मौला। जो भी जिस किसी भी मुसीबत में मुब्तला है मौला सबकी मुसीबत परेशानियों से निजात अता फरमा, तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा, अल्लाह तमाम बीमारों को शिफा अता फरमा। मौला करीम महबूब करीम के सदके वाला सबके कारोबारी रुकावटों को दूर फरमा दे, अल्लाह सबके रिस्क
میں برکت عطا فرما, سب کی روزی روزگار میں برکت عطا فرما یا رب العالمین, سب کی روزی روزگار میں برکت عطا فرما یا رب العالمین, جو رشتوں کے لیے پریشان ہے مولا انہیں نیک جوڑے نصیب عطا فرما یا رب العالمین, جس کی اولاد نہیں انہیں نئی اولاد عطا فرما یا رب العالمین, تیرے حبیب پاک کے صدقے مولا ہمارے مساجدوں کی مولا ہمارے مدارسوں کی ہمارے خانقاہوں کی حفاظت فرما یا رب العالمین, شریروں کے شرارت سے ہماری حفاظت فرما اے اللہ, شریروں کی شرارت سے ہماری حفاظت فرما, نفس کی شرارت سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ پاک, ہمارے بچوں کے امتحان مولا ہمارے بچوں کو امتحان میں کامیابی عطا فرما مولا کریم, تیرے حبیب پاک کے صدقے وسیلے یا رب العالمین, ہمارے بچوں کو ٹی وی انٹرنیٹ موبائل کی فتنوں سے ان کی حفاظت فرما یا رب العالمین, ان کی حفاظت فرما, شریروں کے شر سے حفاظت فرما, تمام زمینی آسمانی بلاؤں سے ہماری حفاظت فرما, تمام جاتی بینا سے ایسی بری بلا سے ہماری حفاظت فرما یا اللہ, بالخصوص مولا بالخصوص مولا ہمارے لیے کچھ نہ دے مولا, مولا بالخصوص سوریا کے مسلمانوں کو دے مولا, حفاظت فرما یا اللہ, سعودی عرب کے بھی خصوص مسلمانوں کی حفاظت فرما یا اللہ, یا رحمان یا رحیم, دل مارا کل مستقیم بحق کیا کہ نابود و یا کہ نستعین مولا تعالیٰ, یا مولا کوئی کسی کا مقصد لے کے نہیں آیا رب العالمین, میں شکر ادا بھی نہیں کر سکتا مولا ان کا یا رب العالمین, بس ان کے اٹھنے سے پہلے مولا ان کی تمام مصیبتوں کو دور فرما دے یا رب العالمین, جو تو سب کے دلوں کے حال جانتا ہے مولا, سب کی مصیبتوں سے سب کو نجات عطا فرما, جو بیمار ہے مولا انہیں شفا عطا فرما, ہماری دعاؤں کو نبی پاک کے صدقے قبول و مقبول فرما یا اللہ, یا رحمان یا رحیم, دل مارا کل مستقیم بحق یا کہ نابود و یا کہ نستعین مولا کریم, ہم نے جو کچھ مانگا وہ بھی عطا فرما اور جو کچھ مانگنے سے رہے اسے بھی عطا فرما, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ وہ فوٹوگرافر لوگ آئے ہیں تو پہلے علماء کرام ہوں گے, پھر اس بات پوری پبلک پیچھے رہے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. بیٹائی بہنا جی, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم یہاں پر رضا اکیڈمی اورنگ آباد اہل سنت جماعت کی بندر تلے جمع ہے. یہاں پر ہمارا جمع ہونے کا مقصد صرف یہ ہے کہ جس طرح سے ملک شام سیریا کے مسلمانوں پر, جس طرح سے نہتے مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اور وہاں پر انسانیت ختم کی جا رہی ہے, ہم حکومت ہند کو یہ بتانا چاہتے ہیں اور حکومت ہند سے مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت ہند اس کے بارے میں سوچے اور سیریا کے مسلمانوں کے حفاظت کے لیے کوشش کرے اور بالخصوص حقوق انسانی عالم اقوام متحدہ اور مسلم تنظیموں سے اور بالخصوص مسلم ممالک سے یہ مطالبہ کرتے ہیں اور ان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اس کام میں بالکل آگے آئیں اور سیریا کے مسلمانوں کی مدد کے لیے وہ آگے آئیں, ہر ممکن طور پر ان کی مدد کریں اور بالخصوص جو سعودی عرب اور مکہ معظمہ جو مسلمانوں کا عالم اسلام کا مرکز ہے, سعودی عرب سے بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کی مدد کے لیے, سیریا کے مسلمانوں کی مدد کے لیے آگے آئیں اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی سیریا کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے اور جو دہشت گرد جو آتنکوادی مسلمانوں پر حملے کر رہے ہیں, آتنکواد کا کوئی مذہب نہیں ہوتا, اسلام امن کا مذہب ہے, اسلام شانتی کا مذہب ہے اور اسلام کے ماتحت ہم رضا اکیڈمی کی طرف سے اور بالخصوص محمد ساجد بھائی رضا اکیڈمی کے صدر, یہ جو انہوں نے بالخصوص اور ہم تمام اورنگ آباد کی جانب سے ہم جو ملک شام پر اور سیریا پر جو حملے ہو رہے ہیں, ہم سخت الفاظ میں ان کی مذمت کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سیریا کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, ان کی جان و مال, ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے اور آمین واخر دعوانا الحمد للہ. اور بالخصوص اسرائیل کی طرف سے اور امریکہ کی طرف سے جو ظلم و ستم مسلمانوں پر ڈھائے جا رہے ہیں, ہم تمام عوام الناس سے اور اس ملک کے باشندوں سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اسرائیل کے اور امریکہ کی جو ہے پروڈکٹ سے تمام اشیاء سے جو ہے ان کا بائیکاٹ کریں, اس طرح سے ان کو کمزور کریں. میں محمد شریف حافظ محمد شریف قادری اورنگ آباد اہل سنت والجماعت کی طرف سے تعلق رکھتا ہوں اور میں تمام اورنگ آباد کے مسلمانوں سے مسلمانوں کی طرف الحمد للہ دعا مومن کا ہتھیار ہے, یہ ہمارے اسلام کا شعار ہے الحمد للہ. اور سیریا فلسطین ملک شام
में जहाँ भी और भी कहीं पर मुसलमानों पर, जो निहत्ते मुसलमानों पर और बिलखसूस छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों पर जिनकी जानें ली जा रही है, जिनको शहीद किया जा रहा है, उस नामर्द ममालिक की तबाह बर्बादी के लिए और मुसलमानों की बखा और हिफाजत के लिए अल्लाह की बारगाह में आज बिलखसूस दुआ की गई, बिलखसूस सीरिया के मुसलमानों के लिए और तमाम मुसलमान आलम के लिए। और मेरी गुजारिश ये भी है तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों से कि हम लोग हमेशा फिलिस्तीन के मामले में भी देखते हैं और सीरिया के कि इसराइली प्रोडक्ट के हम लोग बॉयकॉट का ऐलान करते हैं, लेकिन आवाम के अंदर थोड़े ही दिन जोश होता है बस। तो लिहाजा मेरी बिलखसूस गुजारिश है कि इसे ता क़यामत तक इसराइली प्रोडक्ट का बॉयकॉट जारी कर दें और कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह एकदम आसानी से उसको हम लोग बॉयकॉट कर सकते हैं। दूसरी चीज़ें अगर लोग बोलते हैं कि घर घर में चीज़ें तो ठीक है जो है वो, लेकिन कोल्ड ड्रिंक्स और ये खाने पीने की चीज़ों का बॉयकॉट करें। और हम इंडियन गवर्नमेंट से भी जो है तो रिक्वेस्ट करते हैं रज़ा एकेडमी और तमाम आलम इस्लाम की बुनियाद पर कि वो भी इसमें कुछ इंटरवेंशन करें। हमारी यही गुजारिश है रज़ा एकेडमी औरंगाबाद जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद हुसैन रज़वी, जज़ाकअल्लाह।